अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है सबके। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल नूरानी लम्हात। हाज़िर हूँ जी न्यू वीडियो के साथ, न्यू चैप्टर के साथ, न्यू औलिया कराम के हालात ज़िंदगी के साथ। अल्लाह ताला हम पर अपनी रहमतें, बरकतें, शफ़क़तें नाज़िल फरमाए, आमीन। और हमारे गुनाहों को हमसे दूर कर दे, आमीन। तो आज जिन औलिया कराम के बारे में हम बात करने वाले हैं, जो उनका नाम है हज़रत अबू अली शफीक बल्खी रहमतुल्लाह अलैह। तो उनके हालात ज़िंदगी के बारे में बात करते हैं। कोई गलती हो जाए तो माफ़ फरमाइएगा। तो शुरू करते हैं जी अल्लाह के बाबरकत नाम से, जो बड़ा ही मेहरबान नहायत रहम वाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अबू अली शफीक बल्खी रहमतुल्लाह अलैह यगाना वक़्त शेख ज़मान रुकन मोहतरम किबला मोहतशम साहब ज़हद व तक़वा थे। आपने तमाम उम्र तवक्कुल में बसर की। आप बड़े माहिर अलूम थे। आपकी तसानीफ बहुत हैं। हातम असम रहमतुल्लाह अलैह आपके शागिर्द थे। इल्म तरीक़त हज़रत इब्राहिम बिन अदहम रहमतुल्लाह अलैह से आपने हासिल किया और बहुत बुजुर्गाने दीन से मुलाकात की। आप फरमाते हैं, मैंने बहुत ज़्यादा उस्तादों से उलूम शरीयत और तरीक़त हासिल किया। आखिर को इन चार चीज़ों में मुझे अल्लाह की रज़ामंदी मालूम हुई। एक रोज़ी से मुतमइन रहना, दूसरे इखलास करना, तीसरे शैतान को दुश्मन जानना, चौथे तोशा आखिरत जमा करना। आपकी तौबा का किस्सा यूं है कि आप तिजारत करने तुर्कस्तान में गए। वहाँ के एक नामी बुत खाने को देखने गए। एक शख्स पूजा कर रहा था। आपने इससे कहा कि तू जिंदा और कादर खुदा को छोड़कर बेजान की परस्तश करता है, तुझे शर्म नहीं आती? इसने कहा, तुम्हें शर्म नहीं आती कि रोज़ी हासिल करने के लिए मुल्क तिजारत करते फिरते हो? क्या तुम्हारा खुदा तुम्हें घर पर रोज़ी नहीं दे सकता? आप इसी वक्त बलख वापस आए। राह में एक शख्स ने आपसे पेशा पूछा। आपने कहा, मैं सौदागरी करता हूँ। इसने कहा, जो आपकी किस्मत में है वो घर बैठे भी मिल सकता है। मालूम हुआ आप खुदा पर शाकर नहीं हैं। इस जवाब ने और भी असर किया और बिल्कुल तारकुल दुनिया हो गए। एक बार बलख में कहत पड़ा। इस जमाने में आपने गुलाम को बाजार में खुरम हंसते हुए जाते देखकर कहा, मखलूत कहत से तबाह है और तू खुशी करता है। इसने कहा, मेरे मालिक के यहाँ गला बहुत है, वो मुझे भूखा ना रखेगा। आपने फरमाया, ए अल्लाह, इस गुलाम को अपने मालिक पर जिसके यहाँ गला बहुत है इस कदर भरोसा है, फिर मुझे तुझ पर क्यों कर भरोसा नहीं है हो सकता? इसलिए कि तू मालिकल मुल्क है। इसी वक्त तौबा नसूख करके दुनिया से बिल्कुल दस्तबरदार हुए और तवक्कुल को कमाल पर पहुंचाया। और हमेशा आप कहा करते कि मैं इस गुलाम का शागिर्द हूँ। किसी अमीर ने आपसे कहा, आप मेहनत मजदूरी करके खाते हैं, इसलिए लोग आपको जलील जानते हैं। आप मुझसे माल लें और इसे सर्फ करें ताकि लोग आपको जलील ना जानें। आपने फरमाया, अगर 5 बातों का मुझे अंदेशा ना होता तो जरूर तू इसे माल ले लेता। एक ये कि तेरा खजाना कम हो जाएगा, दूसरा ये कि शायद मेरे यहाँ से चोर चुरा ले जाए, तीसरा ये कि शायद देकर तुझे अफसोस हो, चौथे ये कि मुमकिन है कि माल देने के बाद तू मुझ में कोई ऐब देकर माल वापस ना लेना चाहे, पांचवें ये कि तेरे मरने के बाद मैं फिर मुफलस हो जाऊं। एक शख्स ने आपसे हज पर जाने का इरादा जाहिर किया। आपने पूछा, तो क्या सफर तेरे पास क्या है? इसने कहा, 4 चीजें मेरे साथ हैं। एक तो ये कि मैं अपने को सबसे ज्यादा रोजी के करीब देखता हूँ, और दूसरे ये समझता हूँ कि कोई मेरी रोजी कम नहीं कर सकता। तीसरा, अल्लाह हर जगह मेरे साथ है। चौथे, अल्लाह मेरे अच्छे बुरे सब हाल को जानता है। आपने फरमाया, इससे बढ़कर कोई तोशा नहीं हो सकता। तू हज करने जा और अल्लाह तुझे हज मुबारक करे। आप हज करने चले। जब बगदाद में पहुंचे, खलीफा हारून रशीद ने आपको बुलाया और बहुत एजाज किया। फिर कहा, कुछ नसीहत फरमाइए। आपने फरमाया कि आगाह हो जा कि तुझे अल्लाह के खलीफाए अरबा यानी हजरत सदीक और हजरत उमर और हजरत उस्मान और हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा का नायब किया है। तो इसे सदक और अदल और हया इल्म की परस्तश करेगा। खलीफा ने कहा, कुछ और कहिए। आपने फरमाया, अल्लाह ने तुझे इसलिए अता किए हैं, माल दौलत इसलिए अता किए हैं कि हाजतमंदों को माल दे, और जो खलाइक अहकाम शरीयत पर अमल ना करे ताजियाने से इसको सजा दे।
جس نے خون کیا ہو تلوار سے اس کا خون کر، اور اگر ان کاموں کو تو نہ کرے گا تو قیامت میں دوزخیوں کا سردار ہوگا۔ خلیفہ نے کہا کچھ اور کہیے۔ آپ نے فرمایا خلیفہ مسل چشمے کے اور اس کے ماتحت حکام مسل نہروں کے ہیں، تو حق طور پر حکومت کرتا کہ وہ بھی تجھے دیکھ کر ویسا ہی کریں، کیونکہ نہریں چشمے کے ماتحت ہوتی ہیں۔ خلیفہ نے کہا کچھ اور کہیے۔ آپ نے کہا اگر تو ریگستان میں پیاسا ہو اور کوئی شخص آدھی سلطنت کے عوض میں تجھے پانی دے تو لے گا؟ اس نے کہا ضرور لوں گا۔ پھر آپ نے فرمایا اگر پانی پی کر تیرا پیشاب بند ہو جائے اور سخت تکلیف ہو اور کوئی طبیب باقی نصف سلطنت کے عوض میں تیرا علاج کرنے کو کہے تو کیا کروائے گا؟ اس نے کہا ہاں وہ آدھی سلطنت بھی دے دوں گا۔ آپ نے فرمایا ایسی سلطنت پہ فخر کرنے کے لائق نہیں ہے جو ایک گھونٹ تکلیف رساں پانی پر بکے اور اس کے علاج میں باقی سلطنت جائے۔ ہارون رشید بہت رویا اور آپ کو رخصت کیا۔ جب آپ مکہ میں پہنچے تو آپ نے خیال کیا کہ خدا کے گھر میں روزی نہ تلاش کرنا چاہیے۔ وہاں حضرت ابراہیم ادم رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات ہوئی۔ آپ نے ان سے پوچھا روزی کیوں کر حاصل کرتے ہو؟ انہوں نے کہا اگر کچھ مل جاتا ہے تو شکر ورنہ صبر کرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کتے بھی یہی کرتے ہیں۔ پھر انہوں نے پوچھا آپ معاش کیوں کر حاصل کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا جب کچھ مل جاتا تو خیرات کرتا ہوں ورنہ شکر کرتا ہوں۔ ایک بوڑھا آپ کے پاس آ کر کہنے لگا اب میں اپنے گناہوں سے توبہ کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا بہت دیر میں آیا۔ اس نے کہا میں اپنے نزدیک بہت جلد توبہ کرنے پر آمادہ ہوا ہوں، کیونکہ نزا کے وقت توبہ کرنے والے کو سمجھنا چاہیے کہ اس نے جلد توبہ کی۔ آپ نے فرمایا واقعی تیرا قول بہت صحیح ہے۔ آپ نے فرمایا میں نے 700 علماء سے دریافت کیا، معلوم ہوا خرمند دولت مند وہ ہے جو قسمت ازلا پر راضی ہو، دنا وہ ہے جسے دنیا فریب نہ دے سکے، درویش وہ ہے جو طلب زیادتی کی نہ کرے، بخیل وہ ہے کہ مال خلائق سے عزیز رکھے اور کسی کو نہ دے۔ حضرت حاتم اسم رحمۃ اللہ علیہ آپ سے نصیحت نافع کے طلب ہوئے۔ آپ نے فرمایا آسم نصیحت یہ ہے کہ جب تک تو اپنی بات کا معقول جواب نہ سوچ لے خلق سے بات نہ کرنا، اور خاص وصیت یہ ہے کہ جب تک بات نہ کہنے کی قوت تجھ میں باقی رہے کسی سے بات نہ کرنا۔ اللہ رب العزت کی کروڑوں رحمتیں ہوں آپ پر اور ہماری طرف سے سلام ہو آپ پر، آمین یا رب العالمین۔ یہ تھی جی حضرت ابو علی شفیق بلخی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی، حالات زندگی جس کے بارے میں ہم نے بات کی ہے، کس طرح انہوں نے توبہ کی، کس طرح انہوں نے ان کے جو زندگی میں جو حالات تھے کس طرح انہوں نے مشائخ کیے، تو ان لوگوں کو جو اللہ کے نزدیک ہوتے ہیں وہ بڑے قدم پھونک کر چلتے ہیں، اور ہم لوگ جو ہیں وہ کچھ بھی نہیں، ہمیں تو یہ ہوتا ہے کہ بڑی لمبی زندگی ہے، ہم بس جی لیں گے، جیتے جا رہے ہیں، توبہ کر لیں گے بعد میں جب وقت آئے گا کر لیں گے، ابھی تو یاشی کر لیں جو کچھ کرنا ہے، ایون کہ میں بھی انہی میں شامل ہوں۔ تو اللہ تعالی ہم پر اپنی رحمتیں برکتیں نازل کرے اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شمار کرے، آمین۔ ہمارے صغیرہ کبیرہ جتنے بھی جانے انجانے میں گناہ کرتے ہیں ان کو معاف فرمائے، آمین، اور ہمیں نیک کرے۔ تو ملتے ہیں جی نیو چیپٹر کے ساتھ، نیو اولیاء کرام کی زندگی کے بارے میں بات کرنے کے لیے۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔